यीशु मसीह की पैदाइश से ही शरीयत के तमाम कवानीन एग्जैक्टली पूरे होते रहे हैं, और इसलिए क्योंकि मसीह में ये भी एक बात पूरी होनी थी कि वो शरीयत को पूरा करने आया, मनसूख करने नहीं आया। और हम देखते हैं कि उनकी पैदाइश के बाद एग्जैक्टली 8वें दिन उनका खतना किया गया, बिल्कुल यहूदी इसराइली दस्तूर के मुताबिक, मूसवी शरीयत के मुताबिक। और फिर उसके बाद 33 दिनों के बाद जैसे पाक होने के दिन ठहराए जाते थे और जो पैलोठों को का फिदिया दिया जाता था, उनको मुकद्दस किया जाता था, वैसे ही उनको लेकर गए हैकल में और मुकद्दस किया गया। और इसका हवाला हमें मिलता है लूका की अंजील में, और वहां पर लिखा हुआ है कि जब 8 दिन पूरे हुए और उसका खतना का वक्त आया तो उसका नाम यीशु रखा गया, जो फरिश्ता ने उसके रहम में पढ़ने से पहले रखा था। सो खतना हुआ बकायदा खुदावंद का। और फिर लिखा है, फिर जब मूसा की शरीयत के मुआफिक उनके पाक होने के दिन पूरे हो गए तो वो उसको यरूशलेम में लाए ताकि खुदावंद के आगे हाजिर करें, जैसा कि खुदावंद की शरीयत में लिखा है कि हर एक पैलोठा खुदावंद के लिए मुकद्दस ठहरेगा। और खुदावंद की शरीयत के इस कौल के मुआफिक कुर्बानी करें कि कुमरियों का एक जोड़ा या कबूतर के 2 बच्चे लाओ। तो देखिए जी, खतना भी हो रहा है, उसके बाद कुर्बानी भी हो रही है, मुकद्दस भी किया जा रहा है, फिदिया भी दिया जा रहा है। और ये हवाले हमें पुराने अहदनामे में, अहबार में और गिनती में हमें मिलते हैं, जो औरत की जचकी के हवाले से थे, उसकी पाकीज़गी के हवाले से थे, और पैलोठों के हवाले से थे कि जो पैलोठी के बच्चे हैं वो खुदावंद के लिए मुकद्दस किए जाएंगे, इवन जानवरों के भी और इंसानों के भी। और यहाँ पर लिखा हुआ है, गिनती 18 बाब में देखें, लिखा है कि उन जानदारों में से जिनको वो खुदावंद के हुजूर गुजरानते हैं, जितने पैलोठी के बच्चे हैं, ख्वाह वो इंसान के हों ख्वाह हैवान के, वो सब तेरे होंगे, पर इंसान के पैलोठों का फिदिया लेकर उनको जरूर छोड़ देना, और नापाक जानवरों के पैलोठे भी फिदिया से छोड़ दिए जाएं, और जिनका फिदिया दिया जाए वो 1 महीना के हों तो उनको अपनी ठहराई हुई कीमत के मुताबिक मकदिस की मिसकाल के हिसाब से, जो 20 जीरा की होती है, चांदी की 5 मिसकालें लेकर छोड़ देना। तो बिल्कुल ये 1 महीने के बाद जो जचकी का टाइम था, 40वें दिन जब बच्चा पैदा होता था, लड़का होता था तो 40 दिन होते थे, और अगर लड़की है तो 80 डेज होते थे। सो यहाँ पर 40 दिन को पूरा किया गया, क्योंकि खुदावंद पैलोठे भी थे और लड़का था, बेटे थे। और मुकद्दसा मरियम ने अपनी भी पाकीज़गी के दिन पूरे किए, और उसके लिए भी जो कबूतरी और कुमरी, एक कुमरी का जोड़ा होता था या 2 कबूतर होते थे, ठीक है ना, वो भी लेके जाते थे, क्योंकि वो पाकीज़गी के हवाले से होती थी सारी बातें कि वो फुलफिल करनी है। और खुदा की हैकल में लेकर आया जा रहा है, क्योंकि लिखा है कि जितने लड़के हैं और ख़ास तौर पे जो पैलोठे हैं वो खुदावंद के लिए मुकद्दस किए जाए, क्योंकि पैलोठे खुदावंद ने छुड़ाए थे। पैलोठे यहोवा खुदा ने पुराने अहदनामे में बनी इसराइल के जितने पैलोठे थे उनमें से कोई हलाक नहीं था हुआ, जबकि जो फिराउन के और जितने मिस्रियों के पैलोठे थे वो सब खुदा ने हलाक कर दिए थे। और फिर खुदा ने कहा था कि पैलोठे मेरे हैं, इसलिए तुमने उनको पाक करना है, उनको मुकद्दस करना है। और यहाँ पर उनका फिदिया दिया जा रहा है। और यीशु मसीह तो, मैं ये देखता हूँ, शरीयत तो बाद की बात है, खुदावंद यीशु मसीह तो पहले ही मुकद्दस, लिखा है कि इस सबब से वो मौलूदे मुकद्दस कहलाएगा। वजह क्या थी कि रूह कुद्दस तुझ पर साया करेगा। मुकद्दसा मरियम से बात हो रही थी जब फरिश्ते की, कहते हैं कि रूह कुद्दस तुझ पर साया करेगा, और वो लड़का जो पैदा होगा वो इस सबब से मौलूदे मुकद्दस कहलाएगा, यानी कि पाक ठहराएगा। खुदावंद की जात, यीशु मसीह की जात तो पैदा होने से पहले ही पाक है, क्योंकि वो अजल से है, वो बाप के साथ ही जलाल रखता है, ठीक है। लेकिन शरीयत के मुताबिक उसने आना है ताकि हम शरीयत के मातहतों को आजाद करवाए। और गलतियों में देखें, बड़ा खूबसूरत हवाला लिखा हुआ, उधर लिखा है, लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा, जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मातहत पैदा हुआ, ताकि शरीयत के मातहतों को मोल लेकर छुड़ा ले और हमको ले पालक होने का दर्जा मिले। मोल लेकर छुड़ा ले। देखें, यीशु मसीह की पैदाइश जो है वो इसलिए हुई है ताकि हमें खरीदा जा सके, हमारा मोल दिया जा सके, और मोल जब दिया जाए तो हमें छुटकारा मिलना है। यानी कि यीशु मसीह के लहू के वसीला से हमने आज़ाद होना है।
اس کی قیمت جو ہے, جو فدیہ ہے, جو ہمارا فدیہ دیا گیا نا, وہ یسوع مسیح کا لہو ہے. اور اس لہو کی اور اس قربانی کی وجہ سے ہم بچائے گئے, ہم چھڑائے گئے. اور آگے لکھا ہے اور پھر ہم کو لے پالک ہونے کا درجہ ملے. لے پالک مطلب ہے کہ وی آر اڈاپٹڈ, کہ خدا نے ہمیں گود لے لیا ہے. جیسے مسیح خدا کی گود میں تھا نا, ویسے ہی خدا نے ہمیں بھی گود میں لے لیا. لکھا ہے کہ خدا کو کسی نے کبھی نہیں دیکھا, اکلوتا بیٹا جو اس کی گود میں, اسی نے ہم پر ظاہر کر دیا. سو مسیح آیا ہے خدا باپ سے نکل کر, اس نے ہمیں وہی درجہ دیا ہے, باپ کے داہنے ہی بٹھایا ہے, جیسے وہ باپ کے داہنے اختیار رکھتا ہے ہر ایک چیز کا. آمین. سو یہ دیکھیں کہ مسیح میں کیسے شریعت پوری ہو رہی ہے, مسیح متحد شریعت کے پیدا ہو رہے ہیں, اور وہ ہر ایک صحیفہ جو ہے مسیح کی پیدائش سے شروع ہو گیا. اس لیے ہم جتنی انجیلیں پڑھیں نا, تو وہ بار بار پرانے عہد نامے کو کوٹ کرتے ہیں, حوالے کوٹ کرتے ہیں, یہ اس لیے ہوا, یہ اس لیے ہوا. متی تو بالکل نبیوں اور صحیفوں کو کوٹ کر کر کے بتاتے ہیں, اور یہاں پہ شریعت کو کوٹ کیا جا رہا ہے. دیکھ لیں لوکا کی انجیل جو ہے یہ بڑی تحقیق سے لکھی گئی ہے. اور یہ دیکھیں اس کے پہلے ہی چیپٹر میں لکھا ہے کہ اس لیے آئے معزز تھیوفلس, میں نے بھی مناسب جانا کہ سب باتوں کا سلسلہ شروع سے ٹھیک ٹھیک دریافت کر کے ان کو تیرے لیے ترتیب سے لکھوں, تاکہ جن باتوں کی تو نے تعلیم پائی ان کی پختگی تجھے معلوم ہو جائے. کہتا ٹھیک ٹھیک دریافت کی ہے, تحقیق کی ہے, تفتیش کی ہے, اور پھر ان کو لکھا گیا کہ یہ سب کچھ ایگزیکٹلی ایسے ہی ہوا ہے. اور اس کے بعد یہ بائبل سے کئی جب ہم تعلیم دیکھتے ہیں, اس کے باہر جو رسول تھے اور جو جنریشنز تھی نا, وہ یہ 40 دنوں کی جو تھا نا ایک مناتے تھے کہ مقدس کیا جانا مسیح کا, اور پاک کیا جانا, اور اس دن کو جو ہے تھا نا وہ ارلی کلیسیا وہ مناتی بھی تھی. اور اس کے علاوہ جو فادرز ہیں, جو ہسٹورینز ہیں ہمارے, انہوں نے بھی اس چیز کو لکھا ہے کہ یہ بالکل ایسے ہی ہوا تھا کہ شریعت کے مطابق ہی. اور کلام مقدس لوکا کی انجیل تو خود اس چیز کو لکھ رہی ہے. 8ویں دن خدا کا ختنہ ہوا ہے, اور 40ویں دن ان کو پاک کیا گیا. 40ویں دن کا نہیں لکھا ہوا ذکر, میں کر دوں کیونکہ بہت بہن بھائی پھر کمنٹ کرنے لگ جاتے ہیں, لیکن 40 تو نہیں لکھا. جب یہ لکھا ہے کہ شریعت کے موافق ان کے پاک ہونے کے دن پورے ہو گئے, تو وہ اس کو یروشلم میں لائے تاکہ خدا ان کے آگے حاضر کرے, جیسا کہ خدا ان کی شریعت میں لکھا ہے کہ ہر ایک پلوٹا خدا ان کے لیے مقدس ٹھہرے گا. سو جب ان کے دن پورے ہو گئے ہیں تو وہ 40واں دن ہی تھا. ٹھیک ہے, 40 دن کا ان کو بولا ہوا تھا, جو 40ویں دن یا 40ویں دن کے بعد خدا ان کو ہیکل میں لے کر آئے ہیں. سو اس طریقے سے شریعت مسیح ابھی دیکھیں چھوٹے ہیں, لیکن صحیفے کلام خداوند کے لیے ہر ایک جو ہے نا پیشن گوئیاں, خاص طور پہ جو بھی صحیفوں میں لکھا ہوا ہے نبیوں کی معرفت, وہ ہر ایک چیز پوری ہو رہی. سو اس لیے ہم کرسمس مناتے ہیں. میں ہر دفعہ آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ کرائسٹ ماس, کرسمس کا مطلب ہے کرائسٹ ماس, مسیح کی پرستش, مسیح کی خدمت, مسیح کی تمجید. اور اس کے بعد ہی آپ دیکھیں گے نا تو وہ ایک دم جو ہے نا وہ خداوند کی تمجید ہونے لگ جاتی ہے. اور ایک شمعون نام ایک آدمی آتا ہے, اور وہ کہتا ہے کہ میں اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا, اور مجھے پاک روح سے آگاہی ہوئی تھی کہ جب تک تو خداوند کے مسیح کو دیکھ نہ لے گا تو ہرگز نہ مرے گا. اور کہتا ہے کہ روح نے مجھے ہدایت دیا کہ میں ہیکل میں آیا, اور میں نے جس وقت ماں اور باپ کو اس لڑکے یسوع کو اندر لاتے دیکھا جو شریعت کے دستور کا عمل کریں تاکہ, تو میں نے اس کو اس کی گود میں دیکھا, اور اب میں خدا کی حمد کرتا ہوں, اور میں یہ کہتا ہوں کہ اے مالک, اب تو اپنے خادم کو اپنے قول کے موافق سلامتی سے رخصت کرتا ہے, کیونکہ میری آنکھوں نے تیری نجات دیکھ لی ہے. آمین. دیکھیں کیا ہے کہ جو شریعت کے مطابق ہونا تھا, اور مجھے پاک روح نے روک رکھا تھا کہ میں نے یہ دیکھنا ہے, شریعت کے مطابق پورا ہوا, اور میں نے یہ دیکھ لیا, تو اب بے شک تو مجھے رخصت کر دے, میں اس دنیا سے چلا بھی جاؤں تو کوئی بات نہیں. آمین. تو گواہیاں بھی ہیں, صحیفے بھی پورے ہو رہے ہیں, شریعت بھی پوری ہو رہی ہے. یہ ہے کرسمس جو یسوع مسیح میں کامل ہوتا ہے. ہاللیلویہ. گاڈ بلیس یو.